हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि रशिया और अमेरिका में 300 से ज्यादा लोगों को बर्फ में फ्रीज करके क्यों रखा है? और क्या होगा अगर दुनिया के सारे लोग एक टाइम पर एक साथ ही जंप करें, तो क्या अर्थ की पोजीशन चेंज हो जाएगी? और क्या आप जानते हैं कि 2030 तक मार्केट से सारे स्मार्टफोन्स क्यों और कैसे गायब हो जाएंगे? और या फिर आप जानते हैं कि दुनिया का सबसे इंटेलिजेंट इंसान अल्बर्ट आइंस्टाइन नहीं था बल्कि कोई और था। और आज हम इस तरह के रैंडम फैक्ट्स को देखेंगे जो कि देखने के बाद आपको हैरान कर दे। दोस्तों, अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और हाँ, बेल आइकन को दबाना मत भूलिए ताकि इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंचती रहे। तो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आपने सुना होगा कि आईफल टावर का साइज छोटा बड़ा होता है। ये बिल्कुल सच है कि मौसम चेंज होने के साथ साथ ही आईफल टावर का साइज भी चेंज होता है, क्योंकि इसको लोहे से बनाया गया है और गर्मी की वजह से, मतलब जब टेम्परेचर ज्यादा होता है तो थर्मल एक्सपेंशन होता है और यही वजह है कि आईफल टावर का साइज कुछ सेंटीमीटर बढ़ जाता है। तो सर्दी में यानी जब टेम्परेचर कम हो जाता है तो वापस से आईफल टावर का साइज भी कम हो जाता है। दोस्तों, इसी तरह एक कंपनी है जो कि $2 लाख आपको देती है, वो भी सिर्फ इसलिए कि मरने के बाद आपकी बॉडी को हम -196 डिग्री सेल्सियस में जमा कर रख देंगे। और पैसों के लिए तकरीबन 300 लोग अमेरिका में फ्रीज किए गए हैं, रशिया में मजीद 50 फ्रीज किए गए हैं और हजारों लोगों ने इस पॉलिसी को साइन अप किया है। और फ्रीज इसलिए किए गए हैं कि फ्यूचर में हम ऐसी जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से दोबारा जिंदा कर सके, जो कि वेस्ट ऑफ टाइम और वेस्ट ऑफ मनी है, क्योंकि जिंदा करने वाला और मारने वाला सिर्फ एक ही जात है और वो है अल्लाह। दोस्तों, क्या होगा कि दुनिया के सारे इंसान एक साथ एक ही टाइम पर जंप करे? बहुत से लोगों का मानना यह है कि ऐसा करने से अर्थ की पोजीशन चेंज हो जाएगी और कुछ लोग ऐसा भी कहते हैं कि ऐसा करने से सुनामी या फिर अर्थक्वेक भी आ सकती है। क्या ये बात एक्चुअल में सही है? तो आज हम देखेंगे। दोस्तों, ध्यान दीजिए, जब सब लोग एक साथ कूदेंगे तो इससे इतनी ज्यादा एनर्जी में एक आवाज क्रिएट होगी जो कि वो आवाज 200 डेसिबल से भी ज्यादा होगी। इतनी आवाज हमारे कान के पर्दे फाड़ने के लिए काफी है। इसकी वजह से घर के शीशे भी टूट सकते हैं और इस एनर्जी से बड़े बड़े ब्रिज भी टूट सकते हैं और सुनामी भी आ सकती है, मगर अर्थ की पोजीशन चेंज होगी? बिल्कुल भी नहीं होगी। इसी तरह दोस्तों, क्या आपको पता है कि एक मधुमक्खी अपने लाइफ में कितनी शहद बनाती है? तो मैं आपको बताता चलूं कि 8 हनी भी मिलकर पूरी लाइफ में सिर्फ 1 चम्मच शहद बना पाती है, जो कि बहुत हैरान कुन बात है। दोस्तों, क्या होगा अगर मैं आपसे कहूं कि जिस मोबाइल से आप इस वीडियो को देख रहे हो और जिस मोबाइल को दिन रात हम यूज करते हैं, वो चंद साल बाद खत्म होने वाली है? ऐसा मेरा नहीं कहना बल्कि नोकिया कंपनी की सीईओ का कहना है कि 2030 तक मार्केट से सारे स्मार्टफोन्स गायब हो जाएंगे, क्योंकि उस वक्त तक हमारी टेक्नोलॉजी इतनी डेवलप हो चुकी होगी कि हम लाइक बैंड डिवाइस या फिर ग्लासेस को फोन की तरह यूज करते होंगे। ये इजी टू कैरी भी होगा और जल्दी खराब भी नहीं होगा, तो इसकी वजह से तमाम स्मार्टफोन्स को लोग बेच डालेंगे। दोस्तों, अगर आपको कोई कहे कि दिन के 3 या 4 अर्थक्वेक्स का आना, वो भी 6.0 या इससे ज्यादा की पैमाइश पर नॉर्मल है, तो आप उसे पागल ही कहोगे। पर जापान में एक साल में 1500 से ज्यादा अर्थक्वेक्स आते हैं, वो भी 6.0 या इससे ज्यादा की पैमाइश पर, जो कि डेली के एक दिन के हिसाब से 3 या 4 अर्थक्वेक्स का आना है। जापान में हर रोज 1000 से ज्यादा झटके महसूस किए जाते हैं, फिर भी यहाँ के बिल्डिंग्स या फिर घरों को कुछ नहीं होता, जिसे आप अंदाजा लगा सकते हो कि जापान टेक्नोलॉजी में दूसरी कंट्री से कितना आगे निकल चुका है। दोस्तों, इसी तरह स्टेचू ऑफ लिबर्टी, जो कि न्यूयॉर्क सिटी के एंट्रेंस पर मौजूद है, उसे कॉपर से बनाया गया है और इसका कलर भी पहले कॉपर का था, पर बनने के कुछ सालों बाद इसका कलर खुद ब खुद चेंज होकर ग्रीन हो गया है। वो इसलिए कि जब हवा और पानी कॉपर से मिलकर रिएक्शन करती है तो कॉपर के ऊपर एक ग्रीन कलर का कार्बोनेट लेयर बन जाता है। इसी वजह से स्टेचू ऑफ लिबर्टी हमें कॉपर कलर की बजाय ग्रीन कलर का दिखाई देता है।
دوستو سائنس کی دنیا میں سب سے انٹیلیجنٹ انسان کون تھا؟ تو آپ میں سے 99% لوگ غلط جواب دیں گے، کیونکہ وہ شخص زیادہ فیمس نہیں تھا، لیکن البرٹ آئنسٹائن اور نیکولا ٹیسلا جیسے جینیس اس کے پاس بھی نہیں ہے۔ جینیس کہلانے کے لیے انسان کا IQ 140 ہونا چاہیے، اور البرٹ آئنسٹائن کا IQ 160 تھا، لیکن جو دنیا کا سب سے جینیس انسان رہا ہے وہ تھے ولیم جیمس سیڈس۔ ان کا برتھ 1898 میں ہوا تھا۔ ان کا IQ تھا 275 اور 2 سال سے کم عمر میں ہی نیوز پیپر پڑھا کرتے تھے۔ 11 سال کی عمر میں ہارورڈ یونیورسٹی میں آ گئے تھے، اور ایڈلٹ ہونے تک ان کو 25 الگ لینگویجز آتی تھی۔ ان کے علاوہ بھی اس کے بہت سے دعوے ہیں۔ دوسری جینیسز لائک پروفیسر نوربرٹ وائنر اور امریکن فلاسفر ولیم جیمس اور اس کے علاوہ بھی بہت سے انٹیلیجنٹ ہستیوں نے اس بات کی گواہی دی ہے کہ ولیم سیڈس واقعی میں بہت زیادہ سمارٹ تھے۔ دوستو نارملی جب کسی بوڑھی عورت یا مرد کے دانت گر جاتے ہیں تو وہ جا کر نکلی دانت لگا لیتے ہیں، جو کہ بالکل اصلی دانتوں جیسے ہی کام کرتے ہیں۔ پر 18 سینچری سے پہلے ایسا نہیں ہوا کرتا تھا، کیونکہ اس وقت نکلی دانت کی انوینشن نہیں ہوئی تھی۔ تو اس وقت جب کسی بوڑھی عورت یا مرد کے دانت گر جاتے تو وہ مرے ہوئے لوگوں سے دانت نکال دیتے اور اپنے لیے لگا لیتے۔ دوستو آپ نے سنا ہوگا کہ نارتھ کوریا، چائنا اور ایران میں یوٹیوب جیسے اور بھی سوشل میڈیا پلیٹ فارمز بین کیے گئے ہیں، اور یہ بالکل سچ ہے۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ان لوگوں کو ان کے ملک کے بارے میں سچائی کا پتہ نہ چل جائے، کیونکہ نارتھ کوریا کے بارے میں سچائی پر بحث کرنے والے بہت سے ویڈیوز یوٹیوب اور ادر سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر موجود ہے۔ چین کے لیے بھی ایسا ہی ہے، حالانکہ یوٹیوب کے متبادلہ موجود ہے جن تک صارفین کو رسائی حاصل ہے۔ ایران ایک اسلامی ملک ہے، تو اس لیے دسمبر 2006 سے ہی یوٹیوب اور اسی طرح ادر سوشل میڈیا پلیٹ فارمز وہاں پر بین کیے گئے ہیں۔ اسی طرح دوستو اگر ہم بات کریں چینٹی کی تو اسے سب سے چھوٹا اینیمل کہے تو غلط نہ ہوگا، اور چینٹی کا وزن صرف 1 ملی گرام یا 2 ملی گرام ہوتا ہے، جو کہ بہت زیادہ کم ہوتا ہے۔ پھر بھی ایک ریسرچ کے مطابق ارتھ پر چینٹیوں کا وزن ہی صرف 1 ارب ٹن سے زیادہ ہے، جو کہ بہت حیران کن بات ہے۔ دوستو 1894 میں ایک شخص نے پانی میں ڈوب رہے 4 سال کے بچے کو بچایا، اور وہ بچہ جب بڑا ہوا تو لاکھوں لوگوں کو اس نے موت کے گھاٹ اتارا، اور وہ بچہ اور کوئی نہیں بلکہ ہسٹری کا سب سے ظالم لیڈر ہٹلر ہی تھا۔ دوستو اگر میں آپ سے کہوں کہ اس دنیا کا سب سے خطرناک جانور شیر نہیں، نہ تو چیتا ہے، نہ پھر ٹائیگر ہے، اور نہ ہی سانپ ہے، تو آپ نہیں مانو گے۔ پر ایک سروے کے مطابق دنیا کا سب سے خطرناک جانور ایک چھوٹا سا مچھر ہے، کیونکہ مچھر کے کاٹنے سے ہر سال دنیا میں 10 لاکھ سے زیادہ انسان مر جاتے ہیں۔ اور پتہ ہے مچھروں کے بعد دنیا کا سب سے خطرناک جانور انسان ہے، کیونکہ ایک سروے کے مطابق ہر سال 4,75,000 سے زیادہ انسان ہی انسان کو مار ڈالتے ہیں، جو کہ سچ میں بہت سوچنے والی بات ہے۔ دوستو آپ میں سے بہت سے لوگ کرکٹ کی دیوانے ہوں گے، پر آپ لوگوں کو پتا ہے کہ ایک اوور میں 6 بال کیوں ہوتے ہیں؟ تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ 1889 سے پہلے ایک اوور میں 4 بال ہوا کرتے تھے، پر اوور اتنا چھوٹا ہوتا تھا کہ اوور کے بعد بار بار فیلڈنگ چینج کرنی پڑتی تھی۔ اس سے تنگ آ کر کرکٹ بورڈ نے 90s میں ایک اوور میں 4 بال کی بجائے 8 بال کر دی، اور اسی طرح لاسٹ 1980s میں ایک اوور میں 6 بال کر دیے۔ دوستو اسی طرح بگاٹی جو دنیا کا سب سے تیز گاڑی ہے، اس کی سپیڈ قریب 400 کلومیٹر پر آور ہے۔ اسی سپیڈ سے بلڈ ہمارے نسوں میں دوڑتا ہے، اور ایک دن میں 9600 کلومیٹر کی دوری طے کر دیتا ہے، جو کہ بہت حیران کن بات ہے۔